अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ खिज़र याद जोया और अपने उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर मोहम्मद अरशद राही की लिखी गैर मतबूआ किताब दुनिया के 20 मशाहिर में से आज हम पेश करने जा रहे हैं नेपोलियन बोनापार्ट की हकीकी बायोग्राफी। नाजरीन, कोई शख्स सोच भी नहीं सकता था कि 5 फुट 2 इंच वाला एक शख्स लगभग सारे यूरोप को फतह कर लेगा और दुनिया का बेहतरीन जर्नैल साबित होगा, जो बाद अज़ां फ्रांस का शहंशाह बनेगा, जिसका कौल था कि तकलीफ़ें हर शख्स की ज़िंदगी में आती हैं, क्या तकलीफ़ों से हम हार मान लें। दुनिया इसको नेपोलियन बोनापार्ट के नाम से याद करती है। नाजरीन, नेपोलियन बोनापार्ट 15 अगस्त 1769 को जजीरा कार्सिका में पैदा हुआ। इस जजीरे को फ्रांस ने नेपोलियन की पैदाइश से 15 माह कबल अपनी सल्तनत में शामिल किया था। उसके वालिद का नाम कार्लो बोनापार्ट था, जो पेशे के एतबार से वकील था और फ्रांस के शाही ख़ानदान की तरफ से वकालत के फ़राइज़ सर अंजाम देता। नेपोलियन की वालदा इटली से ताल्लुक़ रखती थीं। उसका नाम लेटिजिया था। 9 साल की उम्र में नेपोलियन ने इब्तदाई तालीम एक मकामी मजहबी स्कूल से शुरू की। छोटा कद होने की वजह से साथी बच्चों के मजाक भी सहने पड़ते थे। मादरी जुबान फ्रेंच ना होने की वजह से बोलने में भी दिक्कत होती थी। बाज़ दफ़ा अपने फेलोज़ की तनकीद से भी परेशान हो जाता था। फिर उसने मिलिट्री स्कूल में दाखिला लिया और बाद अज़ां फ्रांस की बेहतरीन मिलिट्री एकेडमी स्प्रिंग लिस्टाओ से 16 साल की उम्र में ग्रेजुएशन की। फ्रांसीसी जुबान पर भी काबू पा लिया और उस एकेडमी से सेकंड लेफ्टिनेंट बनकर निकला। नेपोलियन बचपन में जंगी गेम्स खेलता और लीड होने लेने पर बहुत खुश होता था। वो कामयाब कौमों की तारीख और जंगी जर्नैलों की ज़िंदगी के बारे में पढ़ता रहता था। यह हकीकत है कि दुनिया में जितने भी कामयाब जर्नैल हुए वो किताबी कीड़े रहे। ख़ास तौर पर वो बड़े जर्नैलों की तारीख ज़रूर पढ़ते थे और उनसे जंगी हिकमत अमली जानने की कोशिश करते। दूसरे नंबर पर दुनिया में कामयाब जर्नैल बहुत ही अच्छे मुकर्रर होते हैं। वो अपनी सिपाह का खून गरमाने और उनको मैदान अमल में उतारने के बड़े माहिर होते हैं। तीसरे नंबर पर तमाम कामयाब जर्नैल ज़माने के लिहाज से जदीद असलहा बनाने और उसको इस्तेमाल करने के माहिर होते हैं। चौथे नंबर पर कामयाब जर्नैल ज़हीन होते हैं और अंधी लड़ाई की निस्बत सोचकर मैदान कारज़ार में उतरते हैं। नेपोलियन को पढ़ते हुए हैरान हुआ कि जब उसने हजरत खालिद बिन वलीद के 1200 साल बाद तारीख में पढ़कर एक जंग के हवाले से तनकीद की कि हजरत खालिद बिन वलीद ने बसरा के करीब एक टाउन पर चढ़ाई के दौरान एहतियात नहीं की थी। इससे अंदाजा होता है कि नेपोलियन ने दुनिया के कामयाब जर्नैलों के बारे में कैसे निगाह रखी थी। जब नेपोलियन की जंगी हिकमत अमली पर निगाह डालें तो वो हजरत खालिद बिन वलीद और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के अंदाज में जंग लड़ता नजर आता था। एक फौजी दस्ता सामने से और दाएं बाएं से 2 दस्ते जंग में उतरते। एक ताज़ा दम दस्ता पीछे से उस वक्त हमलावर होता जब दुश्मन के सिपाही थक चुके होते थे। इस तरह थोड़ी फौज भी बड़ी फौज पर गालिब आ जाती थी। नेपोलियन अयूबी की तरह छापा मार लड़ाई का भी माहिर था। नेपोलियन को पहली कामयाबी उस वक्त मिली जब उसकी कमांड में 1785 में फ्रांस की फौज ने तोनोन के मुहासरे में शहर को अंग्रेज़ों से आज़ाद करवा लिया। कामयाबी के सिले में उसको ब्रिगेडियर जनरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। एक तरफ फ्रांस में अंदरूनी खिलफशार था। लोग शहंशाह लुईस 16 के खिलाफ बगावत कर रहे थे। जमहूरियत की बातें हो रही थीं और इनकलाब फ्रांस शुरू हो चुका था। दूसरी तरफ फ्रांस को बैरूनी महाजों पर दुश्मन से मुकाबला था। नेपोलियन इन तमाम चीज़ों से अहसन तरीके के साथ निपट रहा था। उसने शहंशाह के हक में बगावत दबाने की कोशिश की, लेकिन अवाम ने शहंशाह के महल पर हमला करके उसके गार्ड्स और सिपाहियों को मौत के घाट उतार दिया। लोगों ने शहंशाह लुईस 16 को भी 21 जनवरी 1793 को फांसी घाट पर चढ़ा दिया। ये इनकलाब मैक्सिमिलियन वकील ने शुरू किया था, जिसमें वो कामयाब रहा। इनकलाब के बाद फ्रांस में कमेटी ऑफ पब्लिक सेफ्टी बनी, जिसने मुल्क का निज़ाम संभाला। बाद अज़ां एक डायरेक्टरी बनाई गई जो 5 लोगों पर मुश्तमिल थी और मुल्क के सारे निज़ाम को देखती थी। ये 1799 तक काम करती रही। इन सब चीज़ों का नेपोलियन मुशाहिदा तो करता रहा, मगर उसने अपनी दिलचस्पी और तवज्जो पेशा वराना काम पर मरकूज रखी। 1796 में इटली में नेपोलियन की फौज की कमांड दे दी गई। उसने 1797 तक मैदान जंग में शानदार कामयाबियां हासिल की। इटली में नेपोलियन ने बहुत ज्यादा सोना, चांदी और अरबों रुपए लूट लिए। बड़ी कीमती पेंटिंग भी लूट कर फ्रांस ले आया। फ्रांस में उसका इस्तकबाल एक हीरो की तरह हुआ। वो इंतजामी ढांचे डायरेक्टरी को भी खुश करने में कामयाब रहा। नाजरीन, 1796 में एक और अहम वाक़या हुआ।
نپولین کی ملاقات جوسفین نامی عورت سے ہوئی، وہ جو ایک فرانسیسی فوجی آفیسر کی بیوہ تھی اور اس کے 2 بچے بھی تھے۔ نپولین اس کو دیکھتے ہی اس پر فریفتہ ہو گیا اور اس سے شادی کر لی، جو بعد میں فرانس کی فرسٹ لیڈی یعنی ملکہ بنی۔ لیکن نپولین سے اس کی کوئی اولاد تو نہ ہوئی، کیونکہ وہ سیڑھی سے گر گئی تھی اور اولاد کے قابل نہ رہی تھی۔ 1798 میں نپولین نے مصر پر اس غرض سے حملہ کیا کہ وہ اس راستے سے ہندوستان اور برطانیہ کو فتح کر لے گا۔ مصر اس وقت سلطنت عثمانیہ کے تحت تھا۔ سلطنت عثمانیہ کے ساتھ عدم دخل اندازی کا معاہدہ بھی تھا، مگر نپولین نے اس معاہدے کو نظر انداز کر دیا۔ وہ مالٹا اور سکندریہ کو فتح کر کے مصر پہنچا۔ مقامی لوگوں نے مزاحمت کی، خشکی پر تو اس کی فتح ہوئی، مگر برطانیہ نے سکندریہ کے قریب فرانس کے بحری بیڑے کو تباہ کر دیا۔ مصریوں کے کٹے سر خچروں پر رکھ کر بازار میں گھمایا تاکہ ان کا رعب طاری ہو جائے۔ بظاہر نپولین مسلمانوں کا خیر خواہ بننے کی کوشش بھی کرتا رہا اور لالچ دیتا کہ وہ عثمانیوں سے زیادہ ان کو خوشحالی دے گا، مگر لوگوں کو یقین نہ آیا اور انہوں نے بغاوت جاری رکھی۔ وہ مصر کے بعد ٹیپو سلطان سے مل کر بر صغیر میں انگریزوں کو نکالنا چاہتا تھا، مگر قسمت نے اس کا ساتھ نہ دیا، اور اگر وہ اپنی کوشش میں کامیاب ہو جاتا تو شاید ہندوستان کی آزادی 1800 میں ہی مل جاتی۔ وہ 1799 میں مصر میں کمانڈ اپنے نائب کے حوالے کر کے فرانس واپس آیا۔ بعد ازاں مصر کی حکومت اس نے سلطنت عثمانیہ کے حوالے کر دی۔ 9 نومبر 1799 میں نپولین فرانس میں ڈائریکٹری حکومت ختم کر کے فرانس پر قابض ہو گیا، آرمی کا چیف کمانڈر بنا اور تمام اختیارات اپنے پاس لے لیے۔ آسٹریا کے ساتھ جنگ مرنگو ہوئی۔ آسٹریا نے فرانس پر حملہ کیا تھا، جو کہ نپولین نے کچل کے رکھ دیا۔ 1802 میں اس نے برطانیہ سے جنگ نہ کرنے کا معاہدہ سائن کیا اور ملکی معاملات کی طرف توجہ دینے لگا۔ اس نے فرانس کا نیشنل بینک اور یونیورسٹی بھی بنائی، لیگل سسٹم صحیح کیا، ہیلتھ اور ایجوکیشن سسٹم بہتر کیا، ٹیکس کم کیے اور کاروبار کو فروغ دیا۔ نپولین کوڈ بنایا گیا جس کے تحت تمام لوگوں کے حقوق برابر سمجھے گئے۔ اس کوڈ کو دوسرے ممالک نے بھی مقامی تبدیلی کے ساتھ اپنا لیا تھا۔ اس میں دیوانی کیس سے متعلقہ اصلاحات تھیں۔ 2 دسمبر 1804 میں نپولین شہنشاہ بن گیا۔ پوپ تاج پہنانا چاہتا تھا، مگر نپولین نے اسے پکڑ کر تاج خود پہن لیا اور کہا کہ یہ مجھے خیرات میں نہیں ملا، میں نے محنت کی ہے اور جان لڑائی ہے۔ جوسفین کو فرسٹ لیڈی بنا دیا گیا۔ اپنے بھائیوں کو مفتوحہ علاقے جیسے اٹلی، اسپین اور ہالینڈ وغیرہ کا حکمران بنا دیا گیا۔ سیریز آف وار شروع ہوئی اور اس کو نپولین وار کہا جاتا ہے۔ آسٹریا، برطانیہ اور روس نے 6 بار کولیشن کیا۔ آسٹریا اور روس نے کئی دفعہ نپولین سے ہارے، لیکن تمام معاملات میں برطانیہ مفتوح ہونے سے ہمیشہ بچتا رہا۔ اس کے پاس بحری فوج مضبوط تھی، بعد ازاں اس نے ہوائی فوج بھی مضبوط کر لی تھی۔ اس دوران اس نے جوسفین کو طلاق دی۔ 1 اپریل 1810 کو آسٹریا کے راجا کی بیٹی میری لوئس سے شادی کر لی، جس سے ایک بیٹا شاہ روم پیدا ہوا، جس کو نپولین سیکنڈ کہا جاتا ہے۔ نپولین نے روس کے ساتھ ٹریٹی بھی کر لیا کہ روس فرانس کے خلاف نہیں ہوگا۔ یہ ٹریٹی نپولین نے خود ہی توڑ دیا۔ 1812 کو اس نے روس پر حملہ کیا۔ روسی پیچھے ہٹتے گئے جبکہ فرانسیسی ماسکو میں پہنچ گئے، لیکن روسیوں نے پھر ماسکو کو آگ لگا دی۔ جون میں حملہ کیا تھا، مگر ماسکو تک پہنچتے پہنچتے سردی بہت اتر آئی، برف باری شروع ہو گئی۔ 5 ہفتے ماسکو میں رہنے کے بعد نپولین نے واپسی کی راہ لی، لیکن سردی اتنی زیادہ تھی کہ نپولین کی فوج مرتی جا رہی تھی اور کھانے کو بھی کچھ نہ تھا۔ مرتی ہوئی فرانسیسی فوج پر روسیوں نے حملے کیے۔ 5.5 لاکھ فوج میں سے صرف 1 لاکھ فوج بچ پائی۔ ناظرین، جب دوسرے ملکوں نے دیکھا کہ اب فرانسیسی فوج کمزور ہو چکی ہے تو انہوں نے اکٹھے ہو کر فرانس کے خلاف جنگ چھیڑ دی۔ اکتوبر 1813 کو لیپزگ کی جنگ میں آسٹریا، پرشیا اور رشیا سے نپولین شکست کھا گیا۔ اس کے بعد اگلے سال نپولین ایلبا جزیرے میں جلا وطن ہو گیا۔ اس دوران 18 لوئی شہنشاہ نے حکومت سنبھال لی، لیکن سال بعد پھر واپس آ گیا۔ لوگوں اور فوج نے اس کا خیر مقدم کیا۔ 1815 میں بیلجیم میں واٹرلو کا معرکہ ہوا، جس میں برطانیہ فتح یاب ہوا اور تمام یورپ میں جشن منایا گیا۔ نپولین کو پکڑ کر بحیرہ اوقیانوس کے درمیان جزیرہ سینٹ ہیلینا میں قید کر دیا گیا۔ اور ناظرین، آخرکار 5 مئی 1821 کو نپولین معدے کے کینسر کی وجہ سے 51 سال کی عمر میں فوت ہو گیا۔ نپولین کے زمانہ میں 50 لاکھ سے 75 لاکھ تک سویلین اور فوجی لقمہ اجل بنے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ہماری کاوش پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ شکریہ۔